बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, अंजुमन अहलुस सुन्ना वल जमाआ मुंबई में अहले हक हल्का देवबंद की एक मुश्तरका तंजीम है, जिसमें अहले हक के तमाम शोबे, तमाम हल्के शामिल हैं। हर साल इसका 3 रोज़ा अजीमुश्शान कॉन्फ्रेंस होती थी। पिछले 2 साल से कोरोना की वजह से नहीं हो सकी। इस साल एक बड़े पैमाने पर, अजीमुश्शान पैमाने पर YMCA ग्राउंड मुंबई में 3, 4, 5 फरवरी 2023 को मुनक़िद हो रही है, जिसमें हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुम, हज़रत मौलाना सलमान बिजनौरी साहब दारुल उलूम देवबंद से दामत बरकातुहुम, हज़रत मौलाना खालिद गाजीपुरी साहब दामत बरकातुहुम नदवतुल उलमा से, इसके अलावा मुफ्ती मासूम साकिब साहब, जनाब मौलाना असद कासिम संभली साहब और दीगर तमाम बहुत सारे उलमाए किराम शरीक हो रहे हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से अपील करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में जोग तशरीफ़ लाएँ और उलमाए किराम के मवाइज़ से मुस्तफ़ीज़ हों, फ़ायदा उठाएँ। ख़वातीन के लिए भी अलग से नज़्म रहेगा। तशरीफ़ लाइए मगरिब के बाद 3, 4, 5 फरवरी 2023 जुमा, सनीचर और इतवार। आप हज़रात जानते हैं कि उलमाए हक़ हल्का देवबंद के तमाम शोबे और हलकों की एक मुश्तरका तंजीम अंजुमन अहले सुन्ना वल जमा मुंबई में कायम है, जिसकी जानिब से हर साल रोज़ा अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाता रहा था। लेकिन गुज़श्ता 2 सालों से ये सिलसिला कोरोना की वजह से थम गया था। इमसाल इंशाअल्लाह 3, 4, 5 फरवरी बाद नमाज मगरिब YMCA ग्राउंड मदनपुरा में ये अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होने जा रही है, जिसमें हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुम, सदर जमीयत उलमा हिंद हज़रत मौलाना सलमान बिजनौरी साहब, उस्ताद दारुल उलूम देवबंद हज़रत मौलाना खालिद गाजीपुरी साहब, उस्ताद नदवतुल उलमा मुफ्ती सैयद मासूम साकिब साहब, नाज़िम उमूमी जमीयत उलमा हिंद के अलावा मौलाना असद कासिम संभली साहब व नीज़ दीगर उलमाए किराम की बड़ी तादाद तशरीफ़ ला रही है। आप हज़रात से दरख्वास्त है कि इस रोज़ा कॉन्फ्रेंस में ज़्यादा से ज़्यादा शरीक होकर इन उलमाए किराम के बयान से अपने दिलों को मुनव्वर और ताज़ा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, इंतहाई फ़र्क़ व मसरत के साथ आप हज़रात को ये इत्तला दी जाती है कि शहर मुंबई के मसलक हक़ मसलक उलमाए देवबंद की मुश्तरका तंजीम अंजुमन अहलुस सुन्ना वल जमाआ मुंबई के ज़ेर एहतिमाम 3, 4, 5 फरवरी बरोज़ जुमा, सनीचर इतवार सह रोज़ा अज़ीमुश्शान तहफ़्फ़ुज़ सुन्नत व अज़मत सहाबा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो रहा है, जिसमें मुल्क की मायनाज़ शख्सियतें शिरकत फरमा रही हैं। मसलन दारुल उलूम देवबंद से हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब मुद्दज़िल्लहुल आली, दारुल उलूम देवबंद से हज़रत मौलाना मोहम्मद सलमान साहब बिजनौरी मुद्दज़िल्लहुल आली, दारुल उलूम नदवतुल उलमा से हज़रत मौलाना मोहम्मद खालिद गाजीपुरी नदवी मुद्दज़िल्लहुल आली, मदरसा इमदादिया रायचोटी से मुफ्ती मासूम साकिब साहब मुद्दज़िल्लहुल आली, जामिया शाह वलीउल्लाह मुरादाबाद से हज़रत मौलाना असद कासिम संभली मुद्दज़िल्लहुल आली, दावतुल हक हरदोई से वहाँ के मुबल्लिग हज़रत मौलाना इनाम अहमद साहब, खानकाह रहमानिया अंधेरी से मौलाना यहया नक्शबंदी साहब, ये मुल्क की चोटी की मायनाज़ शख्सियतें इन 3 रोज़ा इजलास में तशरीफ़ ला रही हैं। मैं आप तमाम हज़रात से मुअद्दबाना दरख्वास्त करता हूँ कि इन 3 तारीख़ों में यानी बरोज़ जुमा, सनीचर इतवार 3, 4, 5 फरवरी बाद नमाज मगरिब मुत्तसिलन YMCA ग्राउंड पहुँचकर इन उलमाए किराम के कीमती बयानात से मुस्तफ़ीद हों। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन। अम्मा बाद। तमाम मुंबई के ख़वातीन व हज़रात को ये बताते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि गुज़िश्ता 15 सालों से अंजुमन अहले सुन्नत वल जमाअत के तहत YMCA ग्राउंड मुंबई सेंट्रल में 3 रोज़ा तहफ़्फ़ुज़ सुन्नत व अज़मत सहाबा कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की जाती रही, लेकिन गुज़िश्ता 3 सालों से कोविड होने की वजह से प्रोग्राम मुनक़िद नहीं हो सका
لہٰذا ہمارے اراکین اہل سنت والجماعت نے اس سال اس عظیم الشان کانفرنس کو منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو بتاریخ 3، 4، 5 فروری جمعہ، سنیچر، اتوار کو بعد نماز مغرب YMCA گراؤنڈ میں ہی منعقد کیا جائے گا، جس میں ملک کے ممتاز علماء اکرام تشریف لا رہے ہیں، جس میں خاص کر کے حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا سلمان بجنوری صاحب، حضرت مولانا خالد ندوی صاحب، حضرت مولانا معصوم ثاقب صاحب، حضرت مولانا انعام صاحب، حضرت مولانا اسد قاسم سنبلی صاحب، حضرت مولانا یحییٰ نقشبندی صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ اس پروگرام کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ موجودہ دور میں جو نئے نئے فتنے جنم لے رہے اور مسلمانوں کے دین اور ایمان اور عقیدے پر حملے ہو رہے، مسلم بچیاں بے راہ روی کا شکار ہو رہی ہے، ہمارے نوجوان جو ہے وہ نشے کے عادی ہوتے جا رہے ہیں، اور ایک نیا فتنہ اس وقت جو ہے شکیل بن حنیف کا ایک شہر کے اندر موضوع بحث ہے۔ تو یہ ہمارے اکابرین جو ہے امت کی اصلاح کے لیے اور ان تمام فتنوں کے سد باب کے لیے اپنے مواعظ حسنہ سے امت کو آگاہ فرمائیں گے۔ اس لیے میری تمام جو ہے اہل ممبئی سے گزارش ہے کہ کثیر تعداد کے اندر 3 روز جو ہے اس کانفرنس کے اندر اپنے وقت کو فارغ کر کے مغرب کے بعد 3، 4 فروری کو YMCA گراؤنڈ میں پہنچنے کی کوشش کرے، اور اس میں خواتین کے لیے بھی خاص جو انتظام کیا گیا ہے، ان کے لیے علیحدہ نشست پردے کا انتظام کیا گیا ہے۔ میری تمام ائمہ مساجد سے خاص کر کے درخواست ہے کہ کل جمعے کی نماز کے بعد اس کانفرنس کی اہمیت کو اجاگر کر کے بیان کرے اور عوام کو زیادہ سے زیادہ وہاں پر شرکت کرنے کے لیے آمادہ کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، موجودہ دور میں ہندوستانی مسلمان طرح طرح کے مسائل سے دوچار ہیں۔ جانی، مالی، مذہبی ہر اعتبار سے مسلمانوں پر شکنجہ کسا جا رہا ہے، اور اسلام و مسلمانوں کی شبیہ خراب کرنے کی مذموم کوششیں جاری ہیں۔ اس طرح کے ہر نازک موقع پر علماء اہل حق نے امت کی رہنمائی و رہبری فرمائی ہے۔ چنانچہ ہر سال کی طرح امسال بھی بمبئی کے علماء حق کی معروف تنظیم انجمن اہل سنت والجماعت نے بتاریخ 3، 4، 5 فروری بروز جمعہ، سنیچر، اتوار بمقام YMCA میدان گراؤنڈ بمبئی سینٹرل بعد نماز مغرب متصلاً سہ روزہ اجلاس کا انعقاد کیا ہے۔ اس میں ملک کے مشہور علماء کرام تشریف لا رہے ہیں۔ اس موقع کو غنیمت سمجھ کر استفادے کے لیے اپنے احباب و دوستوں کے ساتھ تشریف لائیں، اور مستورات کے لیے بھی پردے کا معقول نظم رکھا گیا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔